दर्शकों फिर से एक बार तमाम गुलिस्तान व्यूअर्स का हम खैर मकदम करते हैं, हम वेलकम करते हैं। जिस तरह आपको बखूबी इल्म है कि कोविड-19 के चलते हमने अपने तरफ से भरपूर कोशिश की थी कि जितने भी इश्यूज़ हो, ग्रेवेंसेस हो, लोगों की वो आला हुक्काम तक पहुँचाने की हमने भरपूर कोशिश की थी और साथ ही साथ इसमें उनकी जो राय है वो आप तक हमने पहुंचाने की भरपूर कोशिश की थी। तो प्रोग्राम को, इस पैनल को, इस इंटरव्यू को शुरू करने से पहले मैं पूरे आलम इस्लाम को गुलिस्तान टीम की जानिब से, करगिल टुडे टीम की जानिब से आज की ईद के मौके पे मैं मुबारकबाद पेश करता हूं। तो आज का जो हमारा मुद्दा रहेगा NHPC से रिलेटेड है ये मुद्दा, क्योंकि इससे पहले भी जब से आफ्टर द एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 और 35A के बाद काफ़ी अप डाउन्स हमें देखने को मिले, चाहे UT हेडक्वार्टर्स को लेके हो, LG हेडक्वार्टर्स को लेके हो, राज भवन को लेके हो और साथ ही साथ पुलिस हेडक्वार्टर को लेके हो। काफ़ी वादे किए थे करगिल के कुछ स्टेक होल्डर्स के साथ, फॉर्मर गवर्नर जम्मू कश्मीर सत्यपाल मलिक के साथ भी एक एग्रीमेंट रही थी कि तब उस बेस पे हम UT एक्सेप्ट करेंगे जब 6 मंथ करगिल 6 मंथ ले में रोटेशनल बेसिस पे अगर आप लोग हेडक्वार्टर रखते हो तो उसी बेसिस पे हम लोग जो है UT एक्सेप्ट करेंगे। तब जाके करगिल वालों ने जो है ये UT एक्सेप्ट की थी। तो इसी तरह काफ़ी अप डाउन हमें देखने को मिल रहा है। इसके अलावा भी कुछ छोटे मोटे हेडक्वार्टर्स को लेके या बाकी ऑफिस को लेके, डायरेक्टरेट्स को लेके, तो इसी से रिलेटेड और एक मुद्दा अभी हमें सामने देखने को मिलता है NHPC को लेके। अभी सुनने में ये खबर मिली है और ऑफिशियल लेटर्स भी हमने देखे कि उसमें लिखा गया है कि NHPC जो है उनकी बहुत सारे विंग्स जो है अब शिफ्ट करके लेह परमानेंटली लेह ले रहा है। इसमें अगर हम बात करें विंग्स में, फाइनेंस डिपार्टमेंट यहाँ से लेह शिफ्ट होंगे, HR डिपार्टमेंट होंगे, प्रोक्योरमेंट वाला होगा और जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते, छोटे कॉन्ट्रैक्ट्स हो या बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स हो, वो भी लेह शिफ्टिंग की बात चल रही है। और सुनने में ये भी आ रहा है कि सिर्फ टेक्निकल स्टाफ जो है वो यहाँ रहेंगे। तो इसी पर चर्चा करने के लिए हमने आज दावत दी है जनाब गुलाम मेहदी शेख साहब, जो सिटिंग काउंसिलर है बरू मिंजी कॉन्स्टिट्यूएंसी के, और हमारे साथ जुड़ेंगे जनाब अली नाकी साहब जो सरपंच है गोमा मिंजी के। आप दोनों का हम खैर मकदम करते हैं सर, आप दोनों का हम वेलकम करते हैं इस प्रोग्राम में। तो सबसे पहले इस NHPC के इशू को लेकर, इससे पहले भी सर मुझे कल कुछ फ़ोन कॉल्स वगैरह आए थे आपके गाँव से कुछ स्टाफ के, तो उन्होंने भी रिक्वेस्ट की थी ये आपके चैनल के थ्रू वाला हुक्काम तक पहुंचाए। तो आप तो एक रिप्रेजेंटेटिव भी हो सर, आप एक सिटिंग काउंसलर भी हो बरू मिंजी के LHDC काउंसिल के, तो थोड़ा बहुत आप इस पर बोलोगे सर, जो शिफ्टिंग का जो सिलसिला चला है NHPC को लेके। शुक्रिया जनाब। सबसे पहले मैं गुलिस्तान चैनल का बहुत ही मशकूर ममनून हूँ कि आप लोग आवाम की आवाज़ सुनने के लिए, आवाम के फरियाद सुनने के लिए हमें हमेशा पेश रहकर आज हमारी दावत पर यहाँ तशरीफ़ लाए। तो जहाँ तक NHPC का सवाल है, NHPC का जो छुतुक प्रोजेक्ट जो है वो इस्टाब्लिशमेंट से पहले यहाँ के लोगों को अफेक्टेड एरियाज़ जो है तकरीबन ट्रेस्पोन से लेकर मिंजी तक के लोगों को जमा करके एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोजेक्ट से पहले उन्होंने पब्लिक हियरिंग किया था। तो उसमें लोगों को यकीन दिलाया था, पूरा पब्लिक को, इन दोनों गांवों का छुतुक तक के लोगों को, कि आप लोगों को यहाँ पर प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट होने के बाद बहुत सारे रियायत जो है सबसे पहले आप लोगों को दिया जाएगा, जिसमें आपके वर्कर्स जो है एम्प्लॉयज़, आपके बेरोज़गार लोग जो है वहाँ पे एम्प्लॉयज़ होगा, आप लोगों की ज़मीनों को मुआवजा मिलेगा, मकानों को किराया मिलेगा, जो भी इसमें से फैसिलिटी प्रोवाइड होता है NHPC की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से। तो एरियाज नेबर जो विलेज है उनको, जी सर, अफेक्टेड एरियाज के लोगों को, और खुसूसन दूसरी बात उमूमी तौर पर जनरल आम हमारे डिस्ट्रिक्ट के लोगों को भी इससे बहुत सारे फायदे मिलने के उन्होंने श्योरिटी दिया था। उस वक़्त वहाँ पे उस वक़्त चीफ इंजीनियर्स थे और बहुत सारे उनके आला अफसरान बाहर से भी आए थे। उसमें हमारा पहले वाला स्टेट गवर्नमेंट का जो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के सेक्रेटरी भी वहाँ पे मौजूद थे। तो उन्होंने हमें श्योरिटी दिया था कि आप लोगों को लॉन्ग टर्म में आप लोगों को बहुत सारे फ़ायदे जो है, फैसिलिटीज़ जो है आप लोगों को मिलेंगे। तो ये कहकर उन्होंने हमारे तकरीबन हमारे इन 2-3 गाँवों के 50% से ज़्यादा ज़मीनों पर उन्होंने एक्विजिशन करके, किसी जगहों पर उन्होंने प्रोजेक्ट के लिए एक्विजिशन
किसी किसी जगह पर उन्होंने क्वार्टर्स के लिए, किसी किसी जगह पर ऑफिस के लिए और रोड्स के लिए बहुत सारे ज़मीनें जो है जिसमें काबिल काश्त एग्रीकल्चरल लैंड भी था और एग्रीकल्चरल लैंड के अलावा दूसरे लैंड्स भी थे, तो उन्होंने सब पर एक्विजिशन करके हमने जितने कुर्बानी इन गाँवों के लोगों ने दिया है वो काबिल फरामोश बिल्कुल नहीं है। तो मगर बदकिस्मती से हमें कल ये खबर मिलता है, हमने सोचा था कि हमें और भी फर्दर यूटी आने के बाद और भी एनएचपीसी की तरफ से और भी ज़्यादा राहत मिलेगा, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ये सब चले तो इंतज़ामिया चले तो, मगर बदकिस्मती से कल हमारे बड़े दिन के मौके पर, ईद जो हमारा सबसे बड़ा दिन माना जाता है, खुशी का दिन, इस मौके पर जो कोई भी हो गवर्नमेंट की तरफ से लोगों को राहत दी जाते हैं, तोहफे दिए जाते हैं, गिफ्ट दिए जाते हैं। तो कल हमें गिफ्ट एनएचपीसी हेडक्वार्टर से, जो कि फरीदाबाद हरियाणा में वाक़ है, तो वहाँ से एनएचपीसी हेडक्वार्टर से हमें ये गिफ्ट मिला एक ऑर्डर की शक्ल में कि आप लोगों का ऑर्डर देखा आपने? ऑफिशियल ऑर्डर मैंने अपने आंखों से देखा और मेरे पास रिटर्न जो है साथ में भी है कॉपी। तो इस ऑर्डर में लिखा था कि फलान फलान प्रोजेक्ट को हम क्लिपिंग कर रहे हैं, क्लिप्स कर रहे हैं, उनको करके आपका इसमें चौथा नंबर पर छुटुक हाइडल प्रोजेक्ट जो है उसका भी क्लिपिंग करके अब इसका हेडक्वार्टर जो है ज्वाइंटली हेडक्वार्टर लेके नीमो बाजगो में लिया जा रहा है, परमानेंट तौर पर वहाँ पे बनने जा रहा है। तो ये सुनने के बाद मेरे दिल को इतना शौक हुआ, और न जाने हमारे जो वहाँ पे काम कर रहे हैं बेरोजगार लोग, गरीब लोगों को, जो स्वीपर से लेकर चपरासी वगैरह जो भी होगा वहाँ पे ऑफिस में ऑफिस बियरर, तो उनको कितना शौक हुआ होगा, उनके फैमिलीज को कितना शौक हुआ होगा। मगर मुझे खुद ज़ाती तौर पर एक नुमाइंदे के तौर पर मुझे इतना शौक हुआ कि मुझे रात का नींद भी अच्छी तरह नहीं आया था। तो इशक साहब, ये भी सुनने को मिल रहा है कि जिस तरह यूटी J&K यूटी है और लेह एनएचपीसी है, करगिल एनएचपीसी है, तो उनके बनिस्बत जो है जो चीफ इंजीनियर हुआ करता है, 2 चीफ इंजीनियर स्पेशली करगिल के लिए दिया गया था। बाकी J&K में 2 चीफ इंजीनियर नहीं होते, हमने ये भी सुना था। लेह में भी 2 चीफ इंजीनियर नहीं थे, यहाँ 2 चीफ इंजीनियर्स थे। और साथ ही साथ आपने बोला कि बहुत सारे डिपार्टमेंट, बहुत सारे विंग्स इनके शिफ्ट हो रहा है, जिसमें लोकल एम्प्लॉयज़ को काफ़ी फ़र्क पड़ेगा सर। कैजुअल लेबर, इसमें स्वीपर और सबसे बिलखुसूस हमारे जितने भी टैक्सीज है सर, वो भी इसमें लगे हुए हैं। तो एज ए रिप्रेजेंटेटिव, एज ए काउंसलर, सिटिंग काउंसलर, आप पूरा बरू मिंजी कॉन्स्टिट्यूंसी के आप रिप्रेजेंटेटिव हो, तो आला हुक्काम तक आपने ये बात अभी तक पहुंचाया कि नहीं सर? जैसे हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हो, LHDC हो या यूटी एडमिनिस्ट्रेशन के अहदेदारों से आपने इस पर अभी तक चर्चा की नहीं कि सर इस एनएचपीसी का शिफ्टिंग विंग को लेकर? जी सर, मैंने अपना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से मैंने पहले बात किया डीसी साहब से खुसूसी तौर पर, क्योंकि आज छुट्टी का मौका है तो वो अपने रेजिडेंस पर तशरीफ़ फरमा है, तो उनसे मैंने अपॉइंटमेंट लिया है सर। तो मुझे शाम के टाइम उन्होंने अपॉइंटमेंट दिया है, तो मैं उनसे मिलने जा रहा हूं अपना शिकवे शिकायत लेकर, हमारा पूरा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन DM साहब, DC साहब से। तो उनको हम ये गुजारिश करेंगे, उनसे अप्रोच करेंगे कि आप इस चीज़ को लेकर NHPC के हेडक्वार्टर में हायर अथॉरिटीज़ तक ये पहुंचा जाए हमारे फरियाद जो है। और इसके अलावा मैंने अपना लोकल LHDC के ऑनरेबल चेयरमैन CC साहब से मैंने वज़ात खुद ऑन फोन बात किया, तो CC साहब फिलहाल वो घर पे कोविड-19 की वजह से होम आइसोलेशन में है, तो फिलहाल एहतियाती तौर पर। तो उन्होंने भी श्योरिटी दिया कि मुझे ये चीज़ें जो है हम इनको लेकर आगे तक पहुंचाएंगे। तो इंशाल्लाह मैं पूरा उम्मीद रखता हूं कि वो लोग हमारे शाना बशाना चलकर इस अवामी मसले को, अहम मसले को आला हुक्काम तक पहुंचाने में हमारी मदद करेंगे। शेख साहब, बस 1-2 क्वेश्चन मैं पुट अप करूँगा, उसके बाद मैं सरपंच साहब से 1-2 क्वेश्चन करके मैं प्रोग्राम जो है वो कंक्लूड करूँगा सर। तो थोड़ा बहुत ब्रीफ करोगे हमारे व्यूवर्स को? वैसे तो माशाल्लाह ऑलमोस्ट NHPC का तो तारुफ के मोहताज नहीं, ऑलमोस्ट सब जानते, फिर भी आप थोड़ा बहुत हमारे व्यूवर्स को ये ब्रीफ करोगे कि NHPC जो है कब इस्टेब्लिश हुई थी, और बाय द वे अगर इस तरह के कुछ ये विंग्स वगैरह अगर शिफ्ट होता है तो
جو ایڈجسٹنٹ ولیجز ہے اور نیبرنگ جو ولیجز ہے، اور اس کے علاوہ جیسے آپ نے بولا سر لوکل امپلائی کے جو لیول پر کتنا اثر پڑ سکتا ہے سر، اور ساتھ ہی ساتھ اگر ان پہ گورنمنٹ کھڑا نہیں اترتا ہے تو آپ کا نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا؟ جی، این ایچ پی سی جو ہے یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ ہو کے ابھی تقریباً 15 سال گزر رہے ہیں، تو اس وقت ٹائم میں یو پی ایس سیکنڈ ٹائم میں تھا این ایچ پی سی جو ہے، ہمارا آنریبل پرائم منسٹر جو ہے ڈاکٹر منموہن سنگھ جی نے ان کا اس کا فاؤنڈیشن رکھا تھا، اس کا انوگریشن کیا تھا باقاعدہ یہاں پہ انسٹال کر کے. تو اس کے بعد سے جو یہاں پہ بے روزگار بچے ہیں وہاں پہ کچھ حد تک کچھ پرسنٹ جو ہے وہاں پہ لگے تھے. تو میرے خیال میں وہاں پہ پہلے 2 چیف انجینئر ہوا کرتا تھا جہاں تک میرا جانکاری ہے، سول کا الگ سے اور الیکٹریکل کا الگ سے. تو اس کے علاوہ بھی بہت سارے ڈپارٹمنٹ تھے، ایچ آر تھے، اور اس کے علاوہ جو فائنانس ڈپارٹمنٹ تھا، پروکیورمنٹ تھا، آپ کا کانٹریکٹ کا جو سارے کام جو ہے یہاں سے چلتا تھا. تو ان سب کو اگر یہاں سے ہیڈ کوارٹر اٹھایا جائے، یہاں سے شفٹ کیا جائے، تو بیچارے غریب لوگوں کا، جس میں بہت سارے غریب لوگ بھی ہیں، خاص کر افیکٹ جو جہاں پہ پاور سٹیشن مین لگے ہیں، تو اس گاؤں کا، خاص کر چھچوک کا اور منجگونڈ کا، وہ سب بیچارے جو کنٹریکٹ بیس پر اور جو کیجول بیس پر وہاں پہ کام کر رہے ہیں، ان کا جو ہے سمجھو ان کا پیڑ کو لات مارنے کے برابر یہ سمجھا جائے گا. تو ان کا روزگار جو ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا اور ان کے بچے جو ہے فاقہ کشی پر مجبور ہوگا. تو میرا کہنا یہ ہے کہ ہمارا آنریبل لیفٹیننٹ گورنر یو ٹی لداخ جناب آر کے ماتھور صاحب اور ان کے ایڈوائزر نہرولا جی اور ہمارا ڈویژنل کمشنر لداخ یو ٹی لداخ سوگت بسواس جی اور ہائر اتھارٹیز کے جہاں بھی یو ٹی کے جتنے بھی ہائر اتھارٹیز ہے، خاص کر ہمارا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ہل کونسل، تمام سے میں پورا افیکٹڈ ایریاز کے، خاص کر افیکٹڈ ایریاز اور جنرل میں پورا کرگل والوں کا بھی یہ ایک مطلب آواز ہے کہ اس ہیڈ کوارٹر کو جو ریسنٹلی انہوں نے آرڈر نکالا ہے این ایچ پی سی ہیڈ کوارٹر کی طرف سے، کارپوریشن کی طرف سے، تو اس کو جلد از جلد اس کو ریکنسیڈر کر کے اس آرڈر کو واپس لیا جائے اور ہیڈ کوارٹر جو ہے جیسے پہلے تھے ویسے یہاں پہ رہنا چاہیے. میرا یہ پرزور اپیل ہے ہمارا یو ٹی ایڈمنسٹریشن اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہل کونسل سے. شیخ صاحب، آپ ابھی ہائر اتھارٹیز سے آپ ملیں گے، آج آپ ڈسٹرکٹ ڈپٹی مجسٹریٹ سے بھی آپ نے اپائنٹمنٹ لی ہے، تو کیا جو ابھی یہاں آلریڈی جیسے ابھی چیف انجینئر وغیرہ تو یہاں ہوں گے، ان کے جو ڈسٹرکٹ کے جو ہیڈس ہیں وہ یہاں ہوں گے، ان کو ابھی تک آپ نے اپروچ کی کہ نہیں کہ اسی ایشو کو لے کے؟ فی الحال میں نے ان کو اپروچ فی الحال نہیں کیا، کیونکہ کووڈ-19 کے چلتے میں نے مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ پہلے ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو یہ باتیں جو ہے ان تک پہنچائے، ہمارے ہل کونسل تک، کیونکہ وہ ہمارا پبلک الیکٹڈ ایک ادارہ ہے، تو ان کو تک پہنچائے. اور میں ان کے پاس بھی جو ایچ او پی یہاں پہ بیٹھا ہے، ہیڈ آف پروجیکٹ، ان کے پاس بھی میں جا رہا ہوں، ان کے پاس بھی یہ شکایت رکھوں گا میں ضرور اپنے سرپنچ پنچ پی آر آئی ممبرس کو لے کر. تو امید کرتا ہوں کہ وہ بھی اپنے ہائر اتھارٹیز کو یہ چیزیں جو ہے پہنچائیں گے، کیونکہ آج کل کے دور میں کووڈ-19 کا جو پینڈیمک چل رہا ہے، تو ہم نے بھی سوچا کہ ایس او پی کو فالو کرتے ہوئے پہلے ہم جیسے جتنا ہو سکے احتیاطی تدابیر لے کر ہم چلیں تو بہتر سمجھا. اسی لیے میں نے یہ اسٹیپ جو ہے آج لیا ہے ایڈمنسٹریشن کو انفارم کر کے. تو میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے آواز جو ہے این ایچ پی سی کے ہر اتھارٹیز بھی سنیں اور اس چیز پر ریکنسیڈر کریں. یہ این ایچ پی سی کا روزگار کا جہاں تک مسئلہ ہے، یہ پورا ڈسٹرکٹ کا عمومی مسئلہ ہے. تو اس میں اپنے ڈسٹرکٹ کا خاص کر پولیٹیکل پارٹی جو ہے، آرگنائزیشنز، ریلیجیس آرگنائزیشنز جتنے بھی ہیں، میں ہر ایک کا نام نہیں لے رہا ہوں، اور اس کے بعد جو سوشل ہمارے آرگنائزیشنز ہے، تمام لوگوں کو مل کر اس چیز پر فوکس کر کے یو ٹی ایڈمنسٹریشن اور خاص کر این ایچ پی سی کا جو کارپوریشن کے ہیڈز ہے، ان تک سی ایم ڈی تک یہ آواز جو ہے آپ لوگ بھی پہنچانے میں ہمارا مدد کرے. میرا ان لوگوں سے ہی اپیل ہے. شکریہ. جی، تو درشکو ابھی تک آپ دیکھ رہے تھے کہ اس این ایچ پی سی کے حوالے سے جو ایشوز تھے
بہت سارے ونگز جو میں نے آپ کو پہلے بھی وضاحت کی کہ شفٹ ہو رہے، تو اسی سلسلے میں ہمارے ساتھ اس پہ ڈسکس کر رہے تھے شیخ صاحب جو سٹنگ کونسلر ہے برو منجی کانسٹیچوئنسی کے. تو اسی پہ چرچا کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑیں گے جناب علی ناقی صاحب جو سرپنچ ہے گوما منجی کے. اس سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے این ایچ پی سی کے حوالے سے. تو آلموسٹ شیخ صاحب نے جو ہے بالکل آپ لوگوں کو کلیئر بتا دی کہ کیا کیا ایشوز ہیں این ایچ پی سی کو لے کے، این ایچ پی سی کی شفٹنگ کو لے کے. بہت سارے ونگ جو ہے وہ شفٹ ہو رہے ہیں. تو ہمارے ساتھ علی ناقی صاحب جڑیں گے، سرپنچ ہے گوما منجی کے. علی ناقی صاحب، آپ ہمارے ویورز کو یہ بتائیں گے کہ کووڈ-19 کے چلتے، اس پینڈیمک کے چلتے، اس کرائسس میں آپ سرپنچ ہے گوما منجی کے، تو کتنا مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑا. اس سے پہلے میں نے گوما منجی شاید کنٹینمنٹ میں بھی رہا تھا، ریڈ زون ڈکلیئر کی گئی تھی، تو گرمتھنگ سے تو کتنا مشکلاتوں کا سامنا کرا. تو ایز اے سرپنچ آپ نے کیا رسپانسبلٹی نبھائی اس کرائسس کے دوران؟ شکریہ سر. سب سے پہلے میں گلستان نیوز کا اور بالخصوص حسین خالو اور اب میڈیا پریزیڈنٹ بھی ہے، تو آپ کا میں تہ دل سے شکر گزار کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ ہر گاؤں میں، ہر ولیج میں، ہر کسی کی فریاد کو، ہر کوئی ایشو کو لے کر آپ میڈیا پہ، سوشل میڈیا پر آ رہا ہے. تو آپ کا ہمیں تہ دل سے، آپ کی پوری ٹیم کا میں شکر گزار ہوں. تو سر ہمارا مسئلہ رہا اب یہاں پہ جو کووڈ-19 کی آپ بات کیا، جب کووڈ-19 میں سر ہماری جو گوما منجی اور نیکسٹ ہمارے گرام تھا وہ بھی ہمارے اندر آتا ہے، تو وہاں پہ ہم نے 28 دن کا جو کنٹینمنٹ زون میں رکھا. تو ایس او پی رول کے حساب سے ہم نے بالکل ان کو فالو کرتے ہوئے، تو لوگوں نے بھی کافی ہمارا ساتھ دیا اور کوئی شکایت ابھی تک ہمیں گاؤں والوں کی طرف سے کوئی شکایت ابھی تک ہمیں آیا ہی نہیں. تو ایڈمنسٹریشن کو بھی کوئی یہاں پہ مطلب وہ کرنے کا کوئی وہ نہیں رہا. بالکل ہر ایڈمنسٹریشن کا بھی سپورٹ رہا اور میڈیکل کا بھی بہت سپورٹ رہا اور گاؤں والوں کا بھی ہمیں بالخصوص بہت سپورٹ رہا. تو دیکھو سر، یہ کووڈ-19 کی وجہ سے ہمیں ہر چیز کو، ایس او پی کو ہم فالو کرتے آ رہا ہے. تو آج ایک ایسے ایشو نکل گیا سر، وہ ایشو ہمارا سمجھو روزی روٹی کا مسئلہ ہے. تو دیکھو سر، یہ صرف منجی کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، یہ زانسکر سے لے کر مٹائن تک این ایچ پی سی میں کام کرنے والا بندہ ہے. تو پورا ڈسٹرکٹ کا ایشو ہے سر. سب سے پہلے تو میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے پوری پولیٹکس لیڈر جتنے بھی ہو، سیاسی ادارے جتنے بھی ہو، ہمارے یہاں پہ مرکز اسلام سکول IKMT، سب سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے طرف سے، اور آپ لوگ بھی اٹھ کر اس پہ قدم اٹھائیے. کیونکہ یہ جو ایشو ہے جو ہمارا یہاں پہ ابھی کہنے میں آ رہا ہے کہ یہاں کا ہیڈ کوارٹر جائیں گے اور یہاں پہ ہمارے جتنے بھی ملازم ہیں وہ سب نہیں رہیں گے، تو ہمیں کافی مشکلات کی سامنا ایڈوانس میں کر بھی رہا ہے سر، اور کرنا بھی پڑے گا. کیونکہ یہ جو افیکٹڈ ایریا بول کر ہمیں بہت آفریں دیے تھے چیف نے. اس سے پہلے ایک چیف تھے، اس نے بھی ہمیں آفر دیا تھا کہ آپ کی اسکول بنیں گے، آپ کے گاؤں میں ہاسپٹل بنیں گے، این ایچ پی سی چیف نے. تو آج تک دیکھیے سر، جب سے این ایچ پی سی آئے یہاں پہ، ابھی تقریباً این ایچ پی سی آ کر 10 سال یا 12 سال ایک ہو رہا ہے. تو ابھی تک این ایچ پی سی کا ہم بالخصوص اپنے گاؤں کا کہے، جس میں 80 90 100 چولہا بھی ہے سر، 100 چولہا رہتا ہے، جس میں سبسٹیشن ہی ہے ہمارے ہی گاؤں میں. تو ہماری درخت پیڑ یا ہر کوئی مطلب ختم کر رکھا ہے. تو پھر بھی ہم گاؤں والے نے این ایچ پی سی کا ساتھ دے کر، ایک امید رکھ کر، کیونکہ کچھ آئے گا ایجوکیشن میں بچوں کو یا اسکولوں کو یا میڈیکل کو ہمیں یہاں پہ سہولت مل جائے گا. تو آج تک ہمیں کچھ دیکھنے کو نہیں ملا سر ایسا. جیسے ان لوگوں نے وعدے تو بڑے وعدے کیا تھا اور ان کے پاس ہم بار فریاد لے کے جاتے تھے، آج تک کچھ ہمارا نہیں ہوا. پھر اس کے اوپر اور ایک مرہم لگانے یہ لوگ آگے کہ ابھی ہمیں رپورٹ مل گیا. تو میں رپورٹ ہمارے کونسل صاحب کو بھی دکھایا تھا، تو کونسلر صاحب نے بتایا ہاں یہ ایشو تو اچھا ایشو، یہ ایشو تو ہمارے اوپر نہیں ہونا چاہیے، بڑا ایک خطرناک مسئلہ ہے. تو ہمارا اسی طرح چلتا ہے سر. این ایچ پی سی سے ہمیں ابھی کچھ فائدہ آلریڈی نہیں ہے. تو نہیں ہونے کی وجہ سے ابھی یہ بھی جو آفس ہے، جو بھی یہاں مطلب ہیڈ کوارٹر وغیرہ سر یہاں سے لے کر نیمو پاسگو میں لے کے جا رہا ہے. تو ہمیں ہر کسی کی روزگار پہ اب یہاں پہ چلنے والا نہیں ہے. آلریڈی کووڈ-19 کی وجہ سے لوگ بہت پریشان ہے، مشکل ہے، دھندا پانی بالکل بند ہے. اب یہاں پہ این ایچ پی سی میں بہت ساروں کا گھر چلتا ہے، بہت غریبوں کا گھر چلتا ہے. اب این ایچ پی سی سے ایسے آرڈر آ رہا ہے، ایسے آرڈر کو ہم بالکل نامنظور کرتے سر، ایسے آرڈروں کو. تو ہمارا
यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट करगिल के पॉलिटिक्स लीडर हो, और हमारा सीसी साहब हो, हमारा डीसी साहब हो, और हमारा यहाँ पे इस्लाम स्कूल सदर हो, या साहिब जमान पार्टी हो, या नूर बख्शा हो, या बुद्धिस्ट एसोसिएशन हो, ये पूरी डिस्ट्रिक्ट करगिल का एक मसला है, IKMT हो, सबका मसला है सर। ये इशू लेकर हम काउंसलर के साथ आया है यहाँ पे, तो आप लोगों का भी हमें बहुत शुक्रगुजार है। इस इशू को आप आगे तक पहुँचा दीजिए सर, शुक्रिया। तो सरपंच साहब, जो NHPC का इशू आप दोनों ने काफ़ी हद तक आप लोगों ने उठाए, और इसके साथ साथ मैं आपको आखिरी सवाल ये देना चाहता हूँ सर कि इसके अलावा अगर आपके और कोई इश्यूज ग्रीवेंसेस हो तो आप हमारे मीडिया के साथ शेयर कर सकते हैं, ताकि हम आला अहदेदार तक आपकी आवाज़ पहुँचा सकें। जी सर, हमारे मेहंजी के अंदर इशू तो बहुत बड़े बड़े इशू है सर। सबसे पहले हमारे ये हाई स्कूल को हाई सेकेंडरी बनाने में हम काफ़ी सालों से डिमांड्स कर रहा है। अभी तक हमारे इसका इशू, शायद काउंसलर साहब ने भी इसका डिमांड्स बहुत पहले से कर रहा है, तो अभी तक हमें इसका कोई मतलब प्रूफ नहीं मिल गया कि आपको हाई सेकेंडरी हो गया। तो क्योंकि हमारी वहाँ से यहाँ आने में 12-15 किलोमीटर की दूरी है सर, तो वहाँ पे बच्चे हैं तकरीबन यहाँ पे 300, 500, 700, 800 बच्चे से भी वो है। तो हमारे एजुकेशन लाइन में फ़िलहाल सर देखो, सबसे हम फोकस कर रहे हैं एजुकेशन पे। जब से मैं सरपंच की सीट पे बैठा, जब मैंने आहत लिया, जब मैंने अपने आप से आहत किया, मैंने यही वादा किया कि जब मैं करूँगा तो ये एजुकेशन के ऊपर मैं करूँगा। तो एजुकेशन के ऊपर मेरा बहुत फोकस है सर। इंशाल्लाह मैं अपनी जो अंदर जितने भी स्कूल है उन स्कूल में हम कर भी रहे हैं। हमारे काउंसलर साहब का बहुत शुक्रगुजार है, जिसने हमारा साथ देकर हर काम को निपटा रहा है। तो हमारा यही इशू है सर, मेन मुद्दा हमारा हाई सेकेंडरी का। जी सर, एजुकेशन स्कूल को लेकर सर, हमारे स्कूलों को देखना, रिपेयरिंग करना, ये बहुत बाकियाँ है सर। तो इनमें हमारा एजुकेशन का भी स्पोर्ट्स होना बहुत ज़रूरी है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो अभी हमारे साथ जुड़े थे NHPC इशू को लेके काउंसलर जनाब शेख साहब, और सरपंच साहब हमारे साथ जुड़े थे। इनका मेन मुद्दा यही है कि NHPC इशू को लेके, जिसमें मैंने आपको पहले भी वजाहत की कि बहुत सारे विंग्स जो है अब शिफ्ट हो रहा है लेह की तरफ, और सिर्फ यहाँ अब बचे तो सिर्फ टेक्निकल कुछ स्टाफ ही यहाँ बचेगी। तो रिक्वेस्ट करते हैं आला अहदेदार से, और हम भी अपनी तरफ से रिक्वेस्ट करते हैं कंसर्न से कि इस पर एक बार आप लोग नज़रसानी की जाए, और इनके जितने भी जो भी किस्म के इनके इश्यूज हो, ग्रीवेंसेस हो, और उन पे आप नज़रसानी करके इनको भी आप आगे पुट अप करें। इस समय हमारे साथ कैमरा लाइन पे जुड़े फारूक अहमद और मैं हुसैन खालू। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। जुले